अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हो आप सब? आई होप सो गाइज आप सभी के सभी बहुत ही ज़्यादा बढ़िया होंगे और होने भी चाहिए। सो वी आर बैक अगेन विद न्यू रिएक्शन वीडियो। बहुत ही खतरनाक वाली वीडियो होने वाली कि ऐसा भी कोई हो सकता है कि जो खाने काबा को गिराने की कोशिश करेगा या गिराएगा क़यामत वाले टाइम पे। तो भाई देखते हैं ऐसा कौन शख्स होगा कि जो उसको गिराने की कोशिश करेगा। तो वो दज्जाल की आखिरी निशानी होगी। तो वो दज्जाल ही हो सकता है कि भाई जो ऐसा करेगा। और तो पता नहीं, बाकी वीडियो भी देखते हैं और फिर करते हैं बाकी बातें डिस्कस। और ओरिजिनल लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया, जाके चेकआउट कर लेना। उर्दू कवर के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि कुर्ब क़यामत की एक निशानी ये है कि एक बदबख्त इंसान काबे को मसमार करने की कोशिश करेगा। उसका मकसद काबे में मौजूद खजाने को हासिल करना होगा। अब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस शख्स का हुलिया कैसे बयान फरमाया, इस बदबख्त इंसान का ताल्लुक किस खानदान से होगा, ये वाकया कब और कैसे पेश आएगा, आज हम इन्हीं सवालात पर बहस करेंगे। लिहाजा इस कीमती और मालूमाती वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिएगा। तो आइए चलकर मौजू का बाकायदा आगाज करते हैं। नाज़रीन ग्रामी, अल्लाह पाक के बाबरकत घर की हुर्मत से हर खास व आम वाकिफ है। ये मुसलमानों के मजहबी शार में दाखिल है कि मक्का मुकरमा का अदब व एहतराम सिद्क के दिल से किया जाए। बैतुल्लाह वो मुबारक घर है जिसे अल्लाह ताला ने तमाम जहानों के लिए बरकत और अमन का गहवारा बनाया है। साहिब इस्तात मुसलमानों पर इसका हज करना फर्ज है। ये वो मुकद्दस घर है जिसकी तामीर का हुक्म अल्लाह सुब्हानो व ताला ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को दिया था। वो लम्हा भी वक्त ने देखा जब हजरत इब्राहीम और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम दोनों बाप बेटा अपने मुबारक हाथों से इस घर की तामीर कर रहे थे। जब तामीर मुकम्मल हो रही थी तो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ये खूबसूरत दुआ पढ़ते जाते, जिसे कुरान करीम की सूरह बकरा की आयत नंबर 127 में यूं बयान किया गया, ए हमारे रब, तू हमसे इसको कबूल फरमा, बेशक तू सुनने और जानने वाला है। रिवायात में है कि खाना काबा 5 पहाड़ों के पत्थरों से तामीर हुआ। इसी से मुतल्लिक एक वाकया भी है कि जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम बैतुल्लाह की तामीर कर रहे थे तो उस वक्त के जमीन के बादशाह हजरत जुल्कुरनैन का वहां से गुजर हुआ। तो उन्होंने बाप बेटे से दरियाफ्त किया कि इन्हें किसने इस तामीर का हुक्म दिया है। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जवाब ये दिया कि हमें अल्लाह सुब्हानो व ताला ने इसकी तामीर का हुक्म दिया है। तो हजरत जुल्कुरनैन अलैहिस्सलाम ने कहा कि मुझे कैसे पता चलेगा कि ये अल्लाह सुब्हानो व ताला का हुक्म है। तो 5 मेंढों ने इसकी गवाही दी कि अल्लाह पाक ने ही इनको हुक्म दिया है, जिस पर हजरत जुल्कुरनैन उसी वक्त ईमान ले आए और फिर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के साथ मिलकर खाना काबा का तवाफ भी किया। फिर बैतुल्लाह एक तवील अरसे तक हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तामीर करदा शक्ल में मौजूद रहा। बाद अज़ां कुरैश ने खाना काबा को दोबारा तामीर किया। कुरैश के तमाम कबाइल ने यह मुआहदा किया था कि इसकी तामीर में नाजायज पैसे का इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। इस वजह से रकम कम पड़ गई। तो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कायम करदा बुनियादों को थोड़ा कम करके मौजूदा काबे की शक्ल में ढाल दिया गया। दोस्तों, इससे मालूम होता है कि ये वो मुकद्दस घर है जिसकी तामीर हुए कई सदियां गुजर चुकी हैं, मगर इस पर कभी आंच न आने दी गई। एक बार जब अब्राहा ने अपने हाथियों के लश्कर समेत काबे पर हमला किया तो अल्लाह ने अबाबीलों से काबे की हिफाजत करवाई। वक्त गवाह है कि जिसने भी काबातुल्लाह को उठाने का सोचा उसका अंजाम बहुत भयानक हुआ। यहाँ सवाल ये भी पैदा होता है कि वो कौन सा बदबख्त शख्स होगा जो कुर्बे क़यामत काबातुल्लाह को ढा देगा और इसकी वजह क्या होगी। हजरत अब्दुल्ला बिन अमरू रजी अल्लाह ताला अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम हबशियों को इनके हाल पर छोड़ दो और इनसे किसी किस्म का तारुज ना करो ताकि वो तुमसे कुछ न कहें और तुमसे तारुज ना करें। और इसमें कोई शक नहीं कि काबा का खजाना एक हबशी ही निकालेगा जिसकी दोनों पिंडलियां छोटी छोटी होंगी। इस्लामी कुतुब के मुताबिक उस हबशी का नाम जुल्सुयक्तीन होगा। उलमा के मुताबिक इस हदीस के आखिर में जिस बात की तरफ इशारा किया गया है इसका ताल्लुक ज़माना आखिर से है, जब क़यामत बिल्कुल करीब होगी। उस वक्त अहले हबशा को गलबा हासिल होगा और इनका बादशाह अपना लश्कर लेकर मक्का पर चढ़ाई करेगा और काबातुल्लाह को ढा देगा और उस खजाने को निकाल लेगा जो खाना काबा के नीचे मदफून है। चुनांचे हदीस में काबे के खजाने को निकालने वाले हबशी का जिक्र किया गया है। इससे या तो हबशा का बादशाह मुराद है या फिर लश्कर मुराद है।
بعض اہل علم کہتے ہیں کہ خزانے سے مراد وہ مال و اسباب ہے جو نظر کے طور پر خانہ کعبہ میں جمع کیا جاتا ہے اور خانہ کعبہ کے خادمین اس کو جمع کرتے ہیں۔ ناظرین گرامی، اسلامی کتب کا مطالعہ یہ بھی بتاتا ہے کہ حدیث میں جو فرمایا گیا کہ ایک حبشی خانہ کعبہ کا خزانہ نکال لے گا، یا ایک اور روایت میں یوں بیان فرمایا گیا کہ ایک حبشی خانہ کعبہ کو تباہ و برباد کر دے گا، تو یہ بات قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ کے ارشاد ورما آمنا یعنی امن و امان والا حرم کے خلاف اور معارض نہیں ہے، کیونکہ حبشیوں کے ذریعے خانہ کعبہ کی تخریب و تباہی کا یہ واقعہ قیامت کے قریب پیش آئے گا، جبکہ روئے زمین پر کوئی شخص اللہ اللہ کہنے والا نہیں رہے گا، اور امنا کے معنی یہ ہے کہ کعبہ قیامت تک مامون و محفوظ رہے گا۔ بعض علماء نے ایک اور وضاحت بیان کی ہے اور اس کو زیادہ صحیح کہا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے خانہ کعبہ کو امن والا حرم قرار دیا ہے، یعنی خانہ کعبہ کی اصل حقیقت تو یہی رہے گی کہ خانہ کعبہ ہمیشہ ہر قسم کی تخریب کاری سے محفوظ رہے گا، مگر ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی ایسا سخت حادثہ پیش آ جائے جس سے اس کی تخریب کاری ہو۔ چنانچہ کعبہ کی تاریخ میں ایسے حادثات پہلے بھی پیش آ چکے ہیں جنہوں نے اس کو نقصان پہنچایا، جیسا کہ حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں عبد الملک بن مروان کی خلافت تھی، اس کی طرف سے اہل مکہ کے خلاف حجاج بن یوسف کے حملے کے دوران خانہ کعبہ کی سخت تخریب ہوئی۔ اس کے علاوہ کرامتا کا واقعہ پیش آیا جس نے خانہ کعبہ کو سخت نقصان پہنچایا، جس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ اگر آنے والے زمانے میں بھی کعبے کی تخریب کاری کا کوئی واقعہ پیش آئے تو یہ واقعہ حرمہ امنہ کے خلاف نہیں ہوگا۔ اس حوالے سے علماء یہ بھی کہتے ہیں کہ باامن حرم قرار دینے سے مراد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اہل مکہ کو یہ حکم فرمایا کہ جو بھی شخص اس مقدس شہر اور حرم محترم میں آئے اس کو امن و عافیت عطا کرو اور یہاں کسی کے ساتھ بھی تعرض نہ کرو۔ چنانچہ منقول ہے کہ جب زندیقوں کی جماعت کرامتا کا سردار فساد و تباہی مچا چکا اور لوگوں کے قتل و غارت گری اور شہریوں کی لوٹ مار سے فارغ ہوا تو ایک دن کہنے لگا کہ اللہ کا یہ فرمان کہاں گیا کہ جو بھی شخص اس حرم محترم میں داخل ہوا اس کو امن و عافیت حاصل ہوگی۔ اس موقع پر اللہ تعالیٰ نے ایک شخص کو جواب دینے کی توفیق عطا فرمائی۔ اس نے کہا کہ قرآن کریم کے اس ارشاد کا یہ مطلب نہیں کہ کوئی بھی شخص کبھی بھی مکہ اور اہل مکہ اور خانہ کعبہ کی تخریب اور نقصان پہنچانے میں کامیاب نہیں ہو سکتا، بلکہ اس فرمان الہی کی مراد یہ حکم دینا ہے کہ جو شخص حرم محترم میں داخل ہو جائے اس کو امن و عافیت عطا کرو اور اس میں لوٹ مار اور قتل و غارت گری کے ذریعے کسی کے ساتھ تعرض نہ کرو۔ ذوالفضل یکتین کا یہ واقعہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نزول کے بعد کے زمانے میں ہوگا، جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام دنیا سے پردہ فرما جائیں گے تو اس زمین پر کوئی اللہ کا نام لیوا نہ رہے گا، تو اس وقت تخریب کعبہ کا یہ دلخراش واقعہ رونما ہوگا۔ جب وہ حبشی کعبہ کو گرا دے گا پھر اس کے بعد کعبہ کبھی دوبارہ تعمیر نہیں ہوگا اور اس کو آسمان پر اٹھا لیا جائے گا، پھر اس کے بعد ان کفار اور بدکار اور بدبخت لوگوں پر قیامت قائم ہوگی، کیونکہ اس وقت مسلمان موجود نہیں ہوں گے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی حمد و ثنا کریں، اور دنیا میں صرف اور صرف کفار کا غلبہ ہوگا، تو پھر قیامت قائم ہو جائے گی۔ آخر میں حسب روایت دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں ہر قسم کے فتنے سے محفوظ رکھے اور ایمان کی سلامتی عطا کرے، آمین ثم آمین۔ سو گائز یہ تھی ویڈیو کی کوئی شخص ہوگا جو کعبہ کو گرانے کی کوشش کرے گا تو وہ کوئی حبشی ٹائپ ہوگا، ہے نا۔ سو آئی تھنک وہ دجال، بٹ نہیں دجال کا نام لیتے ہوئے نا، کوئی حبشی ہی ہوگا۔ لیکن اس کے بعد جو شوکنگ والی بات یہ ہے کہ اس کے بعد دوبارہ سے کعبہ تعمیر ہی نہیں ہوگا، اس کو مطلب کہ اٹھا لیے جائیں گے اوپر آسمان میں نا۔ یہ ہم نے بہت سارے قصے سنے ہیں، جیسے ابراہا بھی آیا تھا اپنے ہاتھیوں کے ساتھ لے کر، اپنے ہاتھیوں کو لے کر، ہے نا، تو اس نے بھی کوشش کی لیکن اس کا جو کوشش ہے وہ ناکامیاب رہی تھی۔ جس نے کعبہ کو نشٹ کرنے کی کوشش کری وہ خود بھائی بہت گمبھیر طریقے کے ساتھ نشٹ ہوا تھا۔ لیکن یہ حبشی کیسا ہوگا یار جو مطلب کہ بالکل ختم کر دے گا کعبہ کو اور بالکل کعبہ کو اوپر لے جائیں گے، اس کی تعمیر دوبارہ سے نہیں ہوگی، ہے نا۔ سو یہ تھی ویڈیو اور اس چیز کا پتہ لگ گیا۔ اور باقی یہ تو بھائی خدا کو ہی پتا ہے کہ کعبہ گرے گا یا نہیں گرے گا، خدا کا گھر گرانا کوئی اتنا آسان چیز نہیں ہے، ایک انسان کی اوقات تو اس سے بہت ہی زیادہ دور ہے، تو اس کے بارے میں تو ہم کیا ہی کہہ سکتے ہیں، اب قیامت والے دن نہیں پتہ لگے گا جو بھی ہوگا۔ تو باقی تو یہ تھی ویڈیو، آپ سب کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، انفارمیشن ملی ہوگی اس چیز کے بارے میں۔ سو آپ کی کیا رائے ہے ضرور کمنٹ کر کے بتانا۔ سو گائز تھینک یو سو مچ فار واچنگ دی ویڈیو، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔